ओए ये बताओ गोलियां चलाते क्यों हो? ये जो लोग आपने मारे हैं, इनके घरों में कभी जाकर आपने झांका है? कभी पूछा है कि आपका जो मरने वाला था वो मरने के बाद आपके क्या हालात हुए हैं? कभी आपने पूछा है? तो फिर क्यों मार रहे हैं? यहां तो उनके वजीफे लगा देना कि ये मार दिया, चले ठीक है, मार दिया आपने, वो आपकी नजर में मुजरिम था, ठीक है। मगर इस्लाम ये कहता है अगर किसी के आप चोरी करते हुए हाथ काटें तो उसे खाना देना आपका फर्ज है। अगर आप किसी पर कोई अगर कैद करते हैं किसी को, उसको खाना देना आपकी जिम्मेदारी है। अपनी जिम्मेदारियों से मुंह ना मोड़े। मारे हैं जितने दिल करता है। क्यों कि आपने बाज तो आना नहीं। ये बंदे मारना कोई छोटी सी बात नहीं। एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। जनरल साहब, आपको किस तरह से समझाया जाए? आप तो हाफिज कुरान हैं। अगर आप हाफिज कुरान हैं तो कुरान पाक आपको किस चीज का दर्स देता है? कैसे आपने हिफ्ज किया? उसकी कोई एक बात पर अमल तो करें, सिवाय इसके कि हाथ काट दो, पांव काट दो, जो जमीन पर फसाद फैलाएं। सबसे बड़ा फसाद तो आपने फैलाया हुआ है। मैं कसमिया तौर पर कहता हूं, आप बारकों में वापस जाएं, फेयर इलेक्शन करवाएं, जो जीते उसको हुकूमत पकड़ाए। देखे पाकिस्तान कैसे खुशहाल होता है। आपने उन चोरों, डाकुओं, लुटेरों को ये हुकूमतें पकड़ा दी हैं। एक को वजीर आजम हाउस में बिठा दिया और दूसरे को आपने बिठा दिया सदर हाउस में। क्या ये चोर डाकू, इनको आप कहते नहीं रहे? अब ये ऐसे लोग हम पे हुक्मरानियां करेंगे तो पाकिस्तान का तो फिर अल्लाह ही वारिस है ना। तो ये जो आप कर रहे हैं ना, ये मत करें। आप फेयर इलेक्शन करवाएं और पाकिस्तान का पीछा छोड़ दें। इससे बढ़कर और कोई मशवरा नहीं मैं आपको दे सकता। आप बाज आ जाए। मैं बार बार आपको कहता हूं, ये आप उस नज पे लेके जा रहे हैं कि अवाम और फौज आपस में झगड़ा करे। तो ये ऐसा, अल्लाह ना करे कभी ऐसा हो कि अवाम और फौज आमने सामने आए। आपकी कोशिश है, क्योंकि जो आप कर रहे हैं ना, वो यही बात की निशानदेही करती है। वो बातें आपने बलूचिस्तान में क्या हशर किया हुआ, ये क्यों है? आज से 3 साल पहले इमरान खान की जब हुकूमत थी तब तो ऐसा नहीं था, अब क्यों है? इसका मतलब है आपकी पॉलिसीज जो है वो गलत हैं। आप जो कुछ भी कर रहे हैं, आपकी गवर्नेंस गलत है। आप फेलियर हैं। आपको हुकूमत का पता ही कुछ नहीं। आप क्या हुकूमत चलाएंगे? हुकूमतें इस तरह नहीं चलती। आपने कायदे आजम साहब रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने आपको बकायदा से कहा कि आपका कोई काम नहीं कि आप दखल अंदाजी करें। आप जिसको चाहते हैं 17 सीटों वालों को आपने हुक्मरानी पकड़ा दी। क्या ये आप क्या समझते हैं किसी को पता नहीं है? आपके बारे में अवाम क्या सोचती है, कभी आपने सोचा? क्योंकि ये आपने ये ब्लंडर जो किया हुआ है, ये छोटा सा ब्लंडर नहीं है। आंखें मत बंद करें, ये मत सोचे। ये जो डीआईजी एसपी आर साहब आके बकवास करते हैं, ये जो आके कहते हैं कि हमारे समय सियासत से दूर रखो, और सियासत से दूर तो तब रखे ना जब आप सियासत में अमल दखल ना हो आपका। आप तो सियासत के चौकीदार हैं। आपने सियासत को तुम आ जाओ, तुम चले जाओ, तुम आ जाओ, तुम चले जाओ, ये तुम्हारा वतीरा है। जिसको चाहे आप बना देते हैं, जिसको चाहे मिटा देते हैं। जो रिटायर होता है आप उसे दूसरा महकमा पकड़ा देते हैं आप में से, कि चलो जाके वहां सरबराही करो। तो ये कब तक चलेगा?
یہ افسردہ نظام کو ختم کریں اپنے ہاتھوں سے. عوام نے کیا تو آپ کا بہت بڑا نقصان ہوگا، یہ میں آپ کو بتا دوں. کیوں کہ جو ظلم، جو فستاحیت، جو جبر، جو وحشی پن آپ دکھا رہے ہیں عوام کو، یہ عوام کو دکھا رہے ہیں، آپ کسی پارٹی کو نہیں. پارٹیاں عوام میں سے ہی ہیں. یہ کشمیر میں کیا کر رہے ہیں آپ؟ کہ آپ کو اس بات کا احساس نہیں؟ اگر نہیں تو نہایت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آپ ذہنی مریض ہیں. اگر آپ ذہنی مریض نہیں تو ثابت کریں نا کہ میں ذہنی مریض نہیں ہوں. میں وہ کام کر رہا ہوں جو عوام کی بہتری کے لیے ہے. کوئی ایک کام مجھے بتا دیں کہ آپ نے عوام کی بہتری میں کیا ہو ان چوروں ڈاکوؤں سے مل کر. کیا ان چوروں ڈاکوؤں نے کوئی کام ایسا کیا ہے کہ ان کو برا جمان رہنا چاہیے ان سیٹوں پر؟ یہ آپ کی وجہ سے ہی ہے نا. جن جان پاکستان جی، یہ نظام تب بدلے گا جب یہ بدلیں گے. اگر یہ نہیں بدلیں گے تو ان کو بدلنا پڑے گا. آپ ان کے ساتھ ایسا سلوک کریں گے، انشاءاللہ وہ وقت آنے والا ہے. میری بات کو اگنور مت کیجئے گا کہ جب یہ دم دبا کر بھاگیں گے. بھاگنا ان کا مقدر ہے، کیونکہ کب تک اس طرح تو جن جان پاکستان جی پاکستان کے ٹکڑے ہو جائیں گے. یہ جتنے صوبے بنا رہے ہیں اتنے ہی ٹکڑے ہوں گے. یہ میری بات آپ یاد رکھیں. کون ہے محافظ پاکستان کا؟ جو محافظ ہیں وہ تو خود چور ہیں. جب چوکیداری چور بن جائے تو پھر کیا چوکیداری کیا ہوگی؟ جن جان پاکستان جی وہ پنجابی کی مثال ہے، کتی چورا نال ملتی. اب یہ دیکھیں نا کہ کتنی جابرانہ طریقے سے زرداری آیا ہے. سب کو پتا ہے کہ سندھ ہاؤس میں اس نے کیا میلہ لگایا. 10-12 ارب روپے کے عوض میں اس نے پوری حکومت کو خرید لیا، ہر ایک کو. تو وہ تو ایک مہینے میں انہوں نے کما لیا تھا. یہ کیا ہے؟ جن جان پاکستان جی، آپ اپنی آنے والی زندگی کے بارے میں سوچیں. اللہ تعالیٰ نے ایک ملک دیا ہوا آپ کو. اگر یہ خدا نہ خواستہ، اس سے بہتر وہ آپ نے اس عورت کی آواز سنی تھی، اس نے جب کہا ہے کہ ہمیں انڈیا کے حوالے کر دو، ہم پاکستان میں نہیں رہنا چاہتے. ہمارے ساتھ ہی ہے نا، ایک لائن ہی ہے نا. تو اس طرف دیکھیں اور اس طرف دیکھیں. کیسے کاکروچوں نے وقت ڈالا ہے حکومت کو، اور کیسے وہاں جمہوریت اپنا کارنامہ انجام دے رہی ہے. چاہے کچھ بھی ہے، وہ بھی بہت بغیرت آدمی ہے جس کا نام مودی، لیکن کیا ہے، وہ اپنے ملک کے ساتھ وفادار ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں بھی وفاداروں کو آگے لائے اور وفاداروں کے سپرد ہمارا ملک کرے. جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان زندہ باد. عمران خان کے چاہنے والے زندہ باد. میرے چینل کو سبسکرائب کریں. میری بہت زیادہ مؤدبانہ گزارش ہے آپ کو کہ آپ میرا ساتھ دیں، کیونکہ یہ میں آپ کی جنگ لڑ رہا ہوں، میری جنگ نہیں. اوے گولی کیوں چلاتے ہو؟ پاکستان پائندہ باد.